नजम सेठी साहब ने कहा कि इंटरनेशनल कुव्वतें मिलेंगी और सऊदी अरेबिया खान साहब चले जाएंगे और ज़ुबान बंदी होगी और उधर ही रहेंगे और उनसे पूछा भी नहीं जाएगा कि आपको भेज रहे हैं। इमरान खान तो आपको पता है वो तो आज़ाद बिन आदमी है, वो किसी की ग़ुलामी क्यों कबूल करेगा। अभी क्या होगा फिर 24 को अब इकट्ठे हो जाएंगे, डी चौक चले जाएंगे सारे, ये सिनारियो आप ड्रॉ कर रहे हैं। हमारे लिए हमें तो दीवार से लगाया गया, कोई रास्ता हमें नहीं छोड़ा गया। बुशरा बीबी जो हैं वो लीड करेंगी इस तहरीक को जो 24 को निकलना है, या उनके बगैर वो सुकून से घर बैठ के मॉनिटर करेंगी। बीबी चूंकि एक विक्टिम है कि ज़रूरी सा होगी क्योंकि शी इज़ विक्टिम, वही ऑर्गेनाइजेशन उसको करे। अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उनका बीबी साहिबा की रिहाई में क्या रोल है? मुझे कोई लब नहीं है क्योंकि मेरे सामने कोई इस किस्म की बात नहीं है। फवाद चौधरी कह रहे हैं कोई भी तहरीक ऐसी नहीं चली जो सवाबी से चली हो और पेशावर से चली हो, जिसने पूरे पाकिस्तान का नक्शा बदल दिया हो। वो कह रहे हैं ये पेशावर और सवाबी लाहौर ही नहीं होगा बीच में, और लाहौर आपने एक्टिव ही नहीं किया तो फिर क्या करेंगे। बिल्कुल बात सही है, लाहौर इस तमाम तहरीकों का मरकज़ रहता है। लाहौर निकलेगा तो पाकिस्तान निकलेगा। नजम सेठी साहब जो हैं उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल कुव्वतें मिलेंगी और सऊदी अरेबिया खान साहब चले जाएंगे और ज़ुबान बंदी होगी और उधर ही रहेंगे और उनसे पूछा भी नहीं जाएगा कि आपको भेज रहे हैं। इस पे क्या टेक है? इस तरह की बातें आप तक पहुंच रही हैं, नहीं पहुंच रही, या क्या कोई ऐसा? देखो, आई डोंट नो कि नजम सेठी साहब को कहाँ से। इमरान खान तो आपको पता है वो तो आज़ाद बिन आदमी है, वो किसी की ग़ुलामी क्यों कबूल करेगा। न वो मानेगा न वो पीछे हटेगा। 24 की कॉल दे देना, और इसके पीछे क्या हिकमत है? अभी क्या होगा फिर 24 को? अब इकट्ठे हो जाएंगे, डी चौक चले जाएंगे सारे, बड़े लेवल पर पब्लिक बाहर आ जाएगी, लोग आ जाएंगे, ये सिनारियो आप ड्रॉ कर रहे हैं। इसके बरक्स फिर क्या होता है वो तो हम बाद में डिस्कस करते हैं, लेकिन ये बेसिकली क्यों आई ये कॉल, क्या आपकी रीडिंग है इसको लेकर? देखिए, सबसे पहले बात तो ये है कि हमारे लिए हमें तो दीवार से लगाया गया, कोई रास्ता हमें नहीं छोड़ा गया। नंबर 1, 8 फरवरी को मैंडेट अवाम ने दिया है तहरीक इंसाफ को। इमरान खान इस मुल्क का समझो कि लोगों ने इमरान खान को वोट दिया और होना चाहिए था कि वो इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर होता। वो जेल में है। आपने जो है ना उन लोगों को जो कि हारे हुए हैं, जो खुद उनकी बीवी बच्चे भी इसको एमएनए नहीं समझते, आपने उसको एमएनए बनाया, फिर किसी को वज़ीर आज़म और किसी को मिनिस्टर बनाया और नाजायज़ तौर पर हुकूमत पे कब्ज़ा कर दिया। फिर आपने वो भी छोड़ो, यानी उस असम्बली से जिस असम्बली की कोई मॉरल हैसियत नहीं है, कोई लीगल हैसियत नहीं है, इस असम्बली से आप इतनी बड़ी बड़ी कानून साजी कर रहे हैं। 26वीं अमेंडमेंट आपने की और हर वो काम कर रहे हैं जो आपको मनपसंद हो। अभी बुशरा बीबी जो हैं उन्होंने पेशावर भी तलब किया मेंबरान कौमी और सूबाई असम्बली को, और फिर कुछ 1-2 मीटिंग्स में उन्होंने अच्छी खासी उनको कहा भी, कोई आप कहें बरहमी का इजहार किया, डांट डपट का लफ्ज़ मैं नहीं इस्तेमाल करता, बरहमी का इजहार किया। तो ये बाकायदा तौर पर फिर बीबी साहिबा की वो लीड करेंगी इस तहरीक को जो 24 को निकलना है, या उनके बगैर वो सुकून से घर बैठ के मॉनिटर करेंगी? ये कोई लाहे अमल आप तक पहुंचा या क्या इसका? नहीं, देखिए, हमारा अपना एक तंजीमी स्ट्रक्चर है। पार्टी का सेक्रेटरी जनरल और चेयरमैन है, फिर सूबाई प्रेसिडेंट्स हैं। वो हायरार्की जो वो आगे चलेगी और उसी के मुताबिक जो है ना सब कुछ होगा। बीबी चूँकि एक मैं समझता हूँ कि विक्टिम है, बुरी तरह विक्टिम है। 8-9 महीने जो है ना वो जेल में रही है। उसका हस्बैंड के साथ जो हो रहा है, जिस तरह रवैया रखा जा रहा है, मुल्क का बहुत बड़ा पॉपुलर लीडर है, एक लेजेंड है। इंसान का एक वो जाता है तो वो इस तहरीक का ज़रूरी सा होगी क्योंकि शी इज़ विक्टिम। तो बहरहाल जो ये इम्प्रेशन दिया जा रहा है मीडिया में कि उसने लीडरशिप संभाली, ये क्या वो क्या, वो सब कुछ जो है ना पार्टी की जो हायरार्की है, डिसिप्लिन है, उसके मुताबिक वही ऑर्गेनाइजेशन उसको करेगी। नहीं, आप कह रहे हैं कि बीबी साहब की क़यादत नहीं होगी, ऐसा नहीं होगा कि वो लीड कर रहे हैं और जुलूस में साथ जाएं, और ऐसा नहीं है बिल्कुल भी, और ये आपकी हतमी बात देखो, है। बीबी जो है ना, मैंने ये कहा कि वो विक्टिम है, उसका रोल डेफिनेटली होगा, आवाज़ में आवाज़ होगा, लेकिन ये जो इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि उसने पार्टी को टेक ओवर किया है, इसमें कोई हकीकत नहीं। अच्छा, और अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उनका बीबी साहिबा की रिहाई में क्या रोल है? क्योंकि वो अपनी निजी महफिलों में अक्सर बात जब भी करते हैं, जो सरगोशियाँ हम तक पहुँचती हैं, वो ये बताते हैं कि रिहाई में गंडापुर साहब ने कोई रोल प्ले किया है। तो आप बड़े सीजनड पॉलिटिशियन हैं,
آپ کے خیال میں ایسا ہوا ہے یا وہ ویسے ہی کہہ رہے ہیں؟ مجھے کوئی علم نہیں ہے، کیونکہ میرے سامنے کوئی اس قسم کی بات نہیں ہے۔ میں کیوں ایسے بات کروں کہ مجھے پتہ نہ ہو، علم نہ ہو، میرے سامنے کوئی اس قسم کی بات نہیں ہے۔ اور دوسرا گنڈا پور صاحب جب اکثر احتجاج کے لیے جاتے ہیں اور پھر اکثر وہ غائب ہو جاتے ہیں، اور امپریشن اس طرح یہ بن رہا ہے کہ شاید وہ کو دونوں طرف کھیل رہے ہیں یا کوئی کمپرومائز معاملہ ہے، کیونکہ اکثر ہم جب بھی بات کرتے ہیں، خاقان عباسی صاحب کا میں ایک انٹرویو کر رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ 10 لوگ تھے، ان میں سے 9 کمپرومائز تھے، 1 کمزور تھا۔ تو اس میں اس سچویشن میں مجھے آپ سمجھائیے، میں ڈائریکٹلی نہیں کسی کو کہہ رہا، نہ میں کسی کا نام لے رہا ہوں، ویسے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کی ریڈنگ کیا ہے؟ لوگ اپنا اظہار کر پا رہے ہیں یا جو قائد کہتے ہیں ان کے مطابق چل پا رہے ہیں، یا ان کے ہاتھ پیر جواب دے گئے ہیں کہ نہیں مشکل ہے ان کو ڈیفینڈ کرنا یا ان کے نیریٹو کا ساتھ دینا؟ جیسے الطاف حسین صاحب کی کابینہ یا ان کا سارا کچن کیبنٹ جو تھی آہستہ آہستہ ڈس ایسوسیٹ ہو گئی تھی، کیونکہ پاسبل نہیں تھا ان کا ایجنڈے کو امپلیمنٹ کرنا پاکستان میں، معروضی حالات بدل گئے تھے۔ اس پہ میں آپ کی ریڈنگ چاہ رہا ہوں کہ آپ کیا ریڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو آپ بات کر رہے ہیں وہ ٹائم خود ثابت کر لے گا کہ کیا سچ تھا کیا نہیں تھا، لیکن آپ جب اس کو ٹارگٹ تھا کہ آپ ڈی چوک پہنچے، وہ اپنے اس کے مطابق ڈی چوک پہنچا تھا، اور پھر جس طرح یعنی یہ کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ جو ہمارا کیپی ہاؤس ہے، جو کہ ایک مطلب آپ سمجھو کہ ہماری صوبے کا ایک حصہ ہے، جو آئین اور قانون کے مطابق اس کو ایک پروٹیکشن حاصل ہے، کہ آپ جو ہے نا اس کو، تو آپ نے جس طرح زور سے اور مطلب آپ نے کسی چیز کا لحاظ بھی نہیں رکھا، نہ آپ نے ان سینٹیمنٹ کا لحاظ رکھا کہ ہمارے لوگ کیا سوچ رہے ہوں گے، آپ نے اس پہ حملہ کیا، آپ نے جو آئینی اور قانونی حدود تھی اس کو توڑا، آپ نے پوری، بلکہ اس پہ حملہ نہیں کیا، آپ نے فیڈریشن پہ حملہ کیا۔ یہ اس طرح ہے نا کہ اس سے جو لوگوں کو تکلیف پہنچی ہے، زخم پہنچی ہے نا، وہ نہیں ہے منجمل ہونے والے نہیں ہے، یعنی وہ بہت سیریس آپ نے ایک بلنڈر کیا، ایک انلیگل اور ان لافل کام آپ نے کیا ہے۔ تو یہ جو مسلسل کر رہے ہیں، یہ تاثر دے رہے ہیں کہ بھائی ہم ہی ہیں، ہم ہی فیصلہ کریں گے۔ اچھا، نواز شریف یا شہباز شریف، اس کے اندر اگر کوئی بھی مورل اتھارٹی ہوتی، کوئی اخلاق کی جرت ہوتی، کوئی شرم اور حیا ہوتی، وہ کہتے کہ نہیں بھائی جان، ہم نے اس حکومت کو نہیں دینا۔ اور اب جس طرح جو ہے نا، کل بلاول بھٹو نے اپنا کنسرن شو کیا، جس دن پیپل پارٹی نے کہا کہ بھائی سوری، تو اس دن تو حکومت ختم۔ فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی تحریک ایسی نہیں چلی جو سوابی سے چلی ہو اور پشاور سے چلی ہو، جس نے پورے پاکستان کا نقشہ بدل دیا ہو۔ تو وہ کہہ رہے ہیں یہ پشاور اور سوابی لاہور ہی نہیں ہوگا بیچ میں، اور لاہور آپ نے ایکٹیو ہی نہیں کیا، تو پھر کیا کریں گے؟ فواد چودھری صاحب کا یہ ٹیک ہے۔ بالکل بات صحیح ہے۔ لاہور اس تمام تحریکوں کا مرکز رہتا ہے، اور لاہور میں ہمارا بہت پر پوٹینشل ہے، اور اس دفعہ ہماری کوشش ہے کہ لاہور کو پوری طرح موبلائز کریں۔ لاہور نکلے گا تو پاکستان نکلے گا۔ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ لاہور اور پنجاب کا بہت امپورٹنٹ ہے، ہم بھی اس دفعہ توجہ دے رہے ہیں کہ پنجاب کو کیسے میکسیمم موبلائز